अस्सलामुअलैकुम। सिंध पुलिस न्यूज राउंड अप में खुश आमदीद। दिन भर की खबरों के साथ मैं हूं माहनूर खान। आगाज करते हैं हेडलाइन से। एडिशनल आईजी कराची की लियाकत मेमोरियल लाइब्रेरी में मुनक्किदा इफ्तिताही तकरीब में शिरकत। SIU-CIA की कार्रवाई, 2 मुल्ज़िमान गिरफ्तार। जिला वेस्ट पुलिस की खुफिया इत्तला पर कार्रवाई, 2 मोटरसाइकिल लिफ्टर्स के मुल्ज़िमान गिरफ्तार। SSP केमाड़ी की हिदायत पर स्मगलिंग की रोकथाम के लिए कार्रवाइयां, 3 मुल्ज़िमान गिरफ्तार। जिला कोरंगी पुलिस की गुटखा मावा माफिया के खिलाफ कार्रवाई, 1 मुल्जिम गिरफ्तार। ASP सिटी शिकारपुर ने ऑल स्मॉल ट्रेडर्स और हिंदू बरादरी के वफ्द से मुलाकात। हैदराबाद पुलिस की कार्रवाई, चोरीशुदा मोटरसाइकिल पार्ट्स की पंजाब मुंतकली नाकाम, 2 मुल्जिमान गिरफ्तार। SSP घोटके की हिदायत पर जुआरियों के खिलाफ क्रैकडाउन, 6 जुआरी गिरफ्तार। SSP टंडो अलायार का डिप्टी कमिश्नर टंडो अलायार की अलविदाई तकरीब में शिरकत। बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम में मुस्तहिक़ ख़वातीन से रकम कटौती पर डिवाइसेस होल्डर गिरफ्तार। पिछले 24 घंटों के दौरान सिंध के मुख्तलिफ इलाकों से 107 मफरूर व इश्तिहारी, 186 मुल्ज़िमान गिरफ्तार। मुख्तलिफ वाक़यात की 287 FIRs दर्ज, 1 गाड़ी और 7 मोटरसाइकिलें बरामद। सिंध पुलिस CTD ने इंतहाई मतलूब मुल्जिम की तस्वीर जारी कर दी। खबरों की हेडलाइंस के बाद अब शामिल करते हैं खबरों की तफसीलात। एडिशनल आईजी कराची की लियाकत मेमोरियल लाइब्रेरी में मुनक्किदा इफ्तिताही तकरीब में शिरकत। तफसीलात के मुताबिक एडिशनल आईजी कराची की लियाकत मेमोरियल लाइब्रेरी में मुनक्किदा 7वीं सिंध लिटरेचर फेस्टिवल के इफ्तिताही तकरीब में शिरकत। अदबी मेले में वजीर तालीम सरदार शाह, सेनेटर जान मोहम्मद बलीदी, मारूफ दानिश्वर हमीद हारून, सेक्रेटरी नौजवानान अमूर अलीम लशारी, डायरेक्टर जनरल सकाफत मुनव्वर अली महसर, शमसुल हक मेमन मेहमानों में शरीक। इस मौके पर कल्चर और एजुकेशन से मुतालिक अहम शख्सियात ने अपने ख्यालात का इजहार किया। पुलिस चीफ ने खिताब में अदबी मेले में शिरकत पर मुंतजिमीन का शुक्रिया अदा किया और नौजवान नस्ल में अदबी तारीख और सकाफत को फरोग देने और नौजवानों को ड्रग और क्राइम से दूर रहने और हेल्थी सरगर्मियों की जानिब मुतवज्जह करते हुए तालीम के हसूल पर जोर दिया। मजीद कहा कि इस किस्म के मेलों में ख्यालात का तबादला होता है और ऐसे फेस्टिवल नौजवानों को अदब की जानिब राग़िब करते हैं। सिंध अदबी मेले में सिंध की सकाफत पर रोशनी डाली गई और मेले में शरीक अहम शख्सियात को अजरक व फूल के तहाइफ पेश किए गए। SIU-CIA की कार्रवाई, 2 मुल्ज़िमान गिरफ्तार। तफसीलात के मुताबिक स्पेशल इन्वेस्टिगेशन यूनिट CIA कराची ने इंटेलिजेंस मालूमात पर स्ट्रीट क्राइम और डकैतियों की वारदातों में मुलव्विस मुल्ज़िमान के खिलाफ कार्रवाई करते हुए बमकाम मोहम्मदी स्वीट लियाकताबाद के करीब छापा मारा। छापे के दौरान 2 मुल्ज़िमान, 1 सवाद अहमद वल्द मुमताज अहमद, मोहम्मद साकिब वल्द मोहम्मद आलिफ को गिरफ्तार किया गया। गिरफ्तार मुल्ज़िमान से 2 अदद 30 बोर पिस्टल बरामद हुए। दौरान इंटरोगेशन मुल्ज़िमान ने अपने दीगर साथियों के साथ कराची के मुख्तलिफ इलाकों में डकैती और स्ट्रीट क्राइम की वारदातों में मुलव्विस होने का एतराफ किया है। मुल्ज़िमान के खिलाफ इंसदाद असलहा एक्ट के तहत अलग अलग मुकदमात दर्ज किए गए। जिला वेस्ट पुलिस की खुफिया इत्तला पर कार्रवाई, 2 मोटरसाइकिल लिफ्टर्स मुल्ज़िमान गिरफ्तार। तफसीलात के मुताबिक जिला वेस्ट मोमिनाबाद पुलिस ने मोटरसाइकिल लिफ्टर्स मुल्ज़िमान को गिरफ्तार कर लिया। पुलिस ने खुफिया इत्तला पर मस्कती मोहल्ला में कार्रवाई करके 2 मुल्ज़िमान को गिरफ्तार किया। मुल्ज़िमान से सरकाशुदा मोटरसाइकिल और सरकाशुदा मोटरसाइकिल का कटा हुआ चेचस बरामद हुआ। बरामद मोटरसाइकिल की सरकीदगी का मुकदमा थाना मोमिनाबाद में दर्ज है। मुल्ज़िमान चोरीशुदा मोटरसाइकिल के पार्ट, सामान, चेचस वगैरह खोल कर काट कर फरोख्त करते थे। मुल्ज़िमान को मज़ीद कानूनी कार्रवाई के लिए मुतालिका AVLC हुकाम के हवाले कर दिया गया है। गिरफ्तार मुल्ज़िमान में अरसलान हुसैन और असद वल्द अनवर शामिल हैं। SSP केमाड़ी की हिदायत पर स्मगलिंग की रोकथाम के लिए कार्रवाइयां, 3 मुल्ज़िमान गिरफ्तार। तफसीलात के मुताबिक SSP केमाड़ी की हिदायत पर स्मगलिंग की रोकथाम के लिए कार्रवाइयां जारी। मॉस्को चेक पोस्ट ने 3 मुख्तलिफ कार्रवाइयों में लाखों रुपए मालियत का ईरानी डीजल, सिगरेट और मंशियात की बलूचिस्तान से कराची तरसील को नाकाम बना दिया। गिरफ्तार मुल्ज़िमान के खिलाफ अलग अलग मुकदमात दर्ज करके मजीद तफ्तीश की जा रही है।
آئیے مزید تفصیلات متعلقہ SHO سے جانتے ہیں۔ ہم نے کارروائی انسداد جرائم کی کارروائیاں کی اسمگلنگ روک تھام کے سلسلے میں۔ سب سے پہلی کارروائی ہم نے ڈمپر کو روکا، جس کے اندر جب اس کو مشکوک جانتے ہوئے روکا تو جس میں سے 1200 ایرانی ڈیزل برآمد ہوا، جس کے اوپر ہم نے FIR کا اندراج کیا ہے اور اندراج کرنے کے بعد تفتیش کے حکام کے حوالے کر دیا گیا ہے، جو مزید تفتیش اس پہ کر رہے ہیں۔ دوسری کارروائی ہم نے یہ کی کہ ہمارے پاس ایک گاڑی آ رہی تھی کوسٹر، جس کو ہم نے مشکوک جانتے ہوئے روکا، تو جو ڈرائیور تھا اس کی جامع تلاشی لی تو اس کے دائیں طرف شلوار کے نیفے میں عرصہ ہوا، سرس برآمد ہوئی، جس کے مطابق جس کے اوپر بھی ہم لوگوں نے FIR کا اندراج کیا نارکوٹکس ایکٹ کے تحت۔ تو تیسری کارروائی ہماری یہ تھی کہ ہم نے ایک گاڑی آ رہی تھی جس کے اندر مختلف برانڈس کے انلیگل اور سگریٹس وغیرہ اسمگل شدہ تھے، ان کو ہم نے اپنے قبضے میں لیا ہے اور قبضے میں لینے کے بعد مزید کارروائی کے لیے کسٹم حکام کے حوالے کر دیا ہے۔ ضلع کورنگی پولیس کی گٹکا ماوا مافیا کے خلاف کارروائی، ایک ملزم گرفتار۔ تفصیلات کے مطابق ضلع کورنگی پولیس کی گٹکا ماوا مافیا کے خلاف کارروائی، ملزم عظیم گرفتار، 30 پیکٹ تیار گٹکا ماوا برآمد، ملزم مضر صحت گٹکا ماوا کی فروخت میں ملوث ہے۔ گرفتار ملزم کے خلاف امتناع گٹکا ماوا ایکٹ کی دفعات کے تحت مقدمہ درج، ملزم مزید کارروائی کے لیے شعبہ تفتیش کے سپرد کر دیا گیا۔ ASP سٹی شکارپور نے آل اسمال ٹریڈرز اور ہندو برادری کے وفد سے ملاقات۔ تفصیلات کے مطابق SSP شکارپور کے احکامات پر ASP سٹی شکارپور نے آل اسمال ٹریڈرز کے وفد اور ہندو برادری کے وفد سے خصوصی ملاقات کی۔ ملاقات SSP آفس شکارپور میں ہوئی۔ آل اسمال ٹریڈرز اور ہندو برادری کے وفد نے ASP سٹی کا شکارپور آنے میں استقبال کیا۔ آل اسمال ٹریڈرز اور ہندو کمیونٹی کے وفد نے ASP سٹی شکارپور کو شہر میں ٹریفک جام، امن و امان اور تاجروں کے ساتھ ہونے والی ڈکیتیوں کے بارے میں تفصیل سے آگاہ کیا۔ شکارپور میں امن کی فضا قائم کر کے یہاں کے لوگوں کو جینے کا حق دیا جائے۔ حیدرآباد پولیس کی کارروائی، چوری شدہ موٹر سائیکل پارٹس کی پنجاب منتقلی ناکام، 2 ملزمان گرفتار۔ تفصیلات کے مطابق 200 سے زائد چوری شدہ موٹر سائیکل پارٹس کی پنجاب منتقلی مارکیٹ پولیس نے ناکام بنا دی۔ 2 ملزمان گرفتار۔ SHO مارکیٹ کی اپنے اسٹاف کے ہمراہ خفیہ انفارمیشن پر کارروائی، موصول شدہ خفیہ انفارمیشن کے مطابق 200 سے زائد چوری شدہ موٹر سائیکل کے پارٹس حیدرآباد سے پنجاب منتقلی کے لیے بذریعہ ٹرک لے کر جایا جا رہا ہے۔ مارکیٹ پولیس نے بروقت متحرک ہوتے ہوئے پرنس علی روڈ میرا اسکول والی گلی ہیرا حیدرآباد کے قریب ایک مزدا ٹرک نمبر TKB 046 کو روک کر چیک کیا، جس میں کئی کٹے ہوئے موٹر سائیکل کے پارٹس پائے گئے، جس پر ٹرک میں سوار ملزمان بنام نعیم خان سواتی پٹھان اور محمد علی آرائی کو گرفتار کر لیا۔ SSP گھوٹکی کی ہدایت پر جواریوں کے خلاف کریک ڈاؤن، 6 جواری گرفتار۔ تفصیلات کے مطابق SSP گھوٹکی کی ہدایت پہ گھوٹکی پولیس کا جواریوں کے خلاف کریک ڈاؤن، تھانہ میرپور ماتھیلو پولیس نے خفیہ اطلاع پر کارروائی کرتے ہوئے تاش کے پتوں پہ جوا کھیلتے ہوئے اور آنکڑا پرچی چلاتے ہوئے ملزمان جواریوں پر چھاپا مار کر 6 جواریوں واحد بخش عرف پپو ولد سوڈو خان چھجن، محمد امین ولد حبیب اللہ چھجن، اختر ولد سوڈو چھجن، گل حسن ولد اللہ وڈایو چھچن، عاشق علی ولد محمد عاقل چھجن اور قلندر بخش ولد حسین بخش چھجن کو ایک آنکڑا پرچی باکس، 52 پتے تاش، 3 موبائل فونز اور 3000 نقد رقم سمیت گرفتار کر لیا۔ پولیس گرفتار ملزمان کو برآمد سامان سمیت تھانے لے آئی اور ان کے خلاف جوا ایکٹ کے تحت مقدمہ درج کر دیا گیا۔ SSP ٹنڈو الایار کا ڈپٹی کمشنر ٹنڈو الایار کی الوداعی تقریب میں شرکت۔ تفصیلات کے مطابق SSP ٹنڈو الایار کا ڈپٹی کمشنر ٹنڈو الایار کی الوداعی تقریب میں شرکت۔ SSP ٹنڈو الایار سے تبادلہ ہونے والے ڈپٹی کمشنر کی الوداعی تقریب میں شرکت کی۔ SSP نے ڈپٹی کمشنر کو اجرک اور ٹوپی پہنائی اور تحائف بھی پیش کیے۔ SSP کے ساتھ تقریب میں DSP UT، SDPO سٹی، SDPO کے ساتھ ریونیو کے افسران اور DC آفس کے اسٹاف نے شرکت کی۔ SSP نے ڈپٹی کمشنر کے ساتھ DC ہاؤس میں نیو کیمپ آفس کا بھی افتتاح کیا۔ بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام میں مستحق خواتین سے رقم کٹوتی پر ڈیوائسز ہولڈرز گرفتار۔ تفصیلات کے مطابق تھانہ ایئرپورٹ پولیس کی کارروائی، ڈیوائس ہولڈر کی جانب سے بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کے ذریعے مستحق خواتین کو حکومت سے ملنے والی امدادی رقوم میں ناجائز طور پر 1000 سے 2000 تک کٹوتی پر SHO ایئرپورٹ نے نوٹس لیتے ہوئے ڈیوائسز ہولڈر حمزہ غوری بٹان کو گرفتار کر لیا۔ گرفتار ملزم ڈیوائس ہولڈر سے ایک عدد جائز ڈیوائس اور کیش رقم 90,000 برآمد کر کے ملزم کے خلاف مقدمہ درج کر دیا گیا۔ بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کے تحت ملنے والی رقوم میں کٹوتی کرنے والے مافیا کے خلاف سخت کارروائی کر کے انصاف فراہم کیا جائے گا۔ SSP شہید بے نظیر آباد۔ چلتے ہیں اپنے سیگمنٹ موسٹ وانٹیڈ کی جانب۔
सिंध पुलिस CTD ने इंतहाई मतलूब मुलजिम की तस्वीर जारी कर दी। तफसीलात के मुताबिक सिंध पुलिस CTD ने 3 मुकदमात में मतलूब मुलजिम नादिर की तस्वीर जारी कर दी। अगर अपने आसपास या गर्दनवाह में तस्वीर वाले मुलजिम को देखें तो फौरन करीबी पुलिस स्टेशन पुलिस हेल्पलाइन 15 या 02199203430 पर इत्तला दें। इत्तला देने वाले का नाम मुकम्मल तौर पर सिगाए रास में रखा जाएगा। सिंध पुलिस राउंड अप में खबरों का सिलसिला इतना ही। मजीद खबरों और मालूमात के लिए सिंध पुलिस की YouTube चैनल और दीगर सोशल मीडिया पेजेस को फॉलो करें। अगले न्यूज राउंड अप तक के लिए अल्लाह हाफिज।